अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम कदीर शुजाबादी टीवी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान कदीर शुजाबादी। ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आप जानते हैं, जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना। अगर शुजाबाद की तारीख़ की बात की जाए, शुजाबाद में नात खाने की बात की जाए, तो जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद है, ये शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं। जब भी नात खाने का जनूबी पंजाब में नाम आता है तो इस शख्सियत का नाम आता है। आज मेरे साथ मौजूद हैं शुजाबाद के मरूफ नात खां, जनूबी पंजाब के मरूफ नात खां अरशद महरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आइए आज इनसे बातचीत करते हैं, इनसे पूछते हैं कि ये जो नात खानी का सिलसिला है कब से शुरू हुआ, कैसे हुआ और हमारे नौजवानों को आज क्या पैगाम मिलेगा। देखते रहिए हमारा पूरा प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। अरशद महरी साहब, हम आपको आज अपने कदीर शुजाबादी स्टूडियो में खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रिया, मेहरबानी। अरशद महरी साहब, आज आपसे मिलकर बहुत खुशी है। कितने दिनों से हम आपके चाहने वाले कह रहे थे कि अरशद महरी साहब का प्रोग्राम नहीं करते आप लोग, तो आज उनकी मोहब्बत और जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है। अरशद महरी साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपने ये नात खानी कब और कैसे शुरू की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नबी अल्लाह। नात खानी अल्हम्दुलिल्लाह स्कूल से शुरू की है और स्कूल से तालीम के दौरान बज़्म दीन व अदब का प्रोग्राम होता था, उसमें नात शरीफ पढ़ते थे। तो जैसे बज़्म दीन अदब का प्रोग्राम मुकाबला होता था, उसमें शिरकत करते थे और मुकाबले में अल्लाह ताला फ़र्स्ट पोजीशन अता फरमाते थे। तो ऐसे ही चलते चलते अल्हम्दुलिल्लाह इस मकाम पर पहुँचे हैं। अल्लाह पाक का फ़ज़ल है कि नात खानी के हवाले से एक पहचान है अल्हम्दुलिल्लाह। अरशद महरी साहब, आपका नाम अरशद महरवी नात खाने के दौर में कहा जाता है कि अरशद महरवी साहब आ रहे हैं। जब भी महफिल होती है, महफिल समा होती है, नात खानी होती है, आपका नाम होता है अरशद महरी साहब आ रहे हैं। आपका नाम अरशद महरवी आपके वाले साहब ने रखा या आपने मोहब्बत में रखा? ना वाले साहब ने रखा और ये मोहब्बत में हुआ है। महरवी से मुराद है गोल्ड शरीफ से निस्बत, पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह से निस्बत। तो नात शरीफ पढ़ता था मैं, अब भी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता हूँ। फ़ातह मिर्ज़ाइयत, फ़ातह कादियानियत, जाने औलिया सैयद पीर मेरे अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का कलाम, तो उसके हवाले से अलाउंस हो गया भाई अरशद महरवी। फिर जब मैं गोल्डन शरीफ से मुंसलिक बैत हुआ तो फिर ज़्यादा उसके हवाले से भी भाई ये गोल्डन शरीफ के मुरीद हैं, तो उसके हवाले से ये महरवी कहलवाया अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ बिल्कुल ही, अरशद महरी साहब का कहना है कि गोल्डन शरीफ से मोहब्बत हो गई, उनकी मोहब्बत में मैंने नाम रखा अरशद महरी साहब। अरशद महरी साहब, आपसे और भी सवाल जवाब होंगे, लेकिन मेरे नाज़रीन को आप कौन सा कलाम सुनाएंगे आज? कलाम एक तो मैं अपने पीर साहब का सुनाऊंगा, पीर मेर अली शाह साहब का। तो इंशाल्लाह जो आप मैं आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का कलाम भी सुनाऊंगा। पहले सर आप हमें अपने आला हज़रत अपने पीर और मुर्शिद महरी साहब का सुना दें, उसके बाद सवाल जवाब का सिलसिला होगा, फिर ये भी सुन लेंगे। जी जनाब। ठीक है। आज सिख मित्रा दी बधेरी क्यों दिलड़ी उदास घनेरी लूं विच शौक चंगेरी अज नैना ने लाया क्यों झड़ियाँ मुख चन बदर शाह शाह
نورانیے کالی زلف تے اکھ مستانیے کالی زلف تے اکھ مستانیے مخمور اکھیں ہیں مد بھریاں اج سکھ متراں دی ودھیریے کیوں دلڑی اداس گھنیریے اس صورت نو میں جان آکھاں کہ جان جہان آکھاں اس صورت نو میں جان آکھاں کہ جان جہان آکھاں سچ آکھاں تے رب دی شان آکھاں سچ آکھاں تے رب دی شان آکھاں جس شان تو شان سب بنیاں سچ آکھاں تے رب دی شان آکھاں جس شان تو شان سب بنیاں سبحان اللہ ماجی ملکا ما احسنکا ماک ملکا سبحان اللہ ماجی ملکا ما احسنکا ماک ملکا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا گستاخ اکھیں کتھے جائنیاں اج سکھ متراں دی ودھیریے کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ ارشد مہروی صاحب جو کہ خوبصورت کلام سنا رہے تھے میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ شجاع آباد کی سرزمین ہمیشہ ادب کے حوالے سے زرخیز ہے مگر میں یہی کہنا چاہوں گا آواز کے حوالے سے بھی زرخیز ہے صرف فرق ہے ان کے ٹیلنٹ کو دیکھنے کا آگے پہنچانے کا ارشد مہروی صاحب کی آواز آپ نے سنی جی ناظرین دیکھیں بغیر ساؤنڈ کے ارشد مہروی صاحب نے دل جیت لیے ماشاءاللہ سبحان اللہ تو ارشد مہروی صاحب آپ یہ بتائیں کہ جب آپ کلام سناتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کرتے ہیں
تو کوئی ایسا معجزہ نعت پڑھتے ہوئے جو آپ کو آج تک یاد ہو؟ بہت اعلیٰ سوال ہے، اس کا جواب تو ہاں پاس نہیں ہے. ہم معجزے کی بات کر رہے ہیں تو معجزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، کرامت اولیاء اللہ کی ہے. اس سے یہ ہوتا ہے جو سچائی ہے نعت، کیونکہ استاد صاحب ہمارے نور صابری صاحب علیہ رحمت فرماتے تھے کہ نعت کے لیے عشق چاہیے، غزل کے لیے مشق چاہیے، نقل کے لیے عقل چاہیے. تو استاد صاحب فرماتے تھے. تو نعت کی جو آپ بتا رہے ہیں، تو اگر عمل طریقے سے باوضو سے اگر نعت شریف پڑھیں تو یہ بہت بڑا ذریعہ ہے نجات ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے. اس سے بڑی کرامت نہیں ہے کہ جو اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت مل جائے، تو اس سے بڑی نعمت نہیں ہے. جی ناظرین، جیسے کہ ارشد مہری صاحب نے ایک بہت بڑا نام لیا، نور صابری صاحب کا نام لیا، ان کے استاد محترم تھے. میں آپ کو بتاتا چلوں، نور صابری صاحب، آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ پاپولر ہو جاتے ہو. نور صابری صاحب سوشل میڈیا کا زمانہ نہیں تھا، مگر پورے پاکستان میں ان کا بہت بڑا نام تھا. میرے خیال میں وہ صدارتی ایوارڈ یا فتح بھی تھے، ان کی بہت سارے کتابیں بھی تھیں. تو ارشد مہری صاحب، نور صابری صاحب کی آپ کے پاس کوئی کتابیں موجود ہیں اس ٹائم؟ نور صابری صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت اچھا انداز تھا، اور میں ان لوگوں کا قائل ہوں. اعظم چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، محمد علی ظہوری صاحب، اور نور صابری صاحب. نور صابری صاحب کی ایک کتاب، دو تین میرے پاس ہیں، جو سب سے زیادہ تھی وہ ہے صبح نور. آپ کے پاس آپ کی ایک کتاب پہلی مجھے یاد ہے، صبح نور کتاب تھی. تو وہ شائع ہوئی، پھر اس کے نعتیہ کلام تھے آپ کے ساری نعت خوانی کا. تو ایک نام ہے حاج صاحب کا، نور صابری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا. تو شجاباد، میں بار بار یہ آپ کے لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ خوش قسمت ہیں، اور آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ یہ اچھی بات ہے کہ یہ ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے ہر جگہ پڑھا جا رہا ہے، نعت شریف پڑھی جا رہی ہے. تو اس حوالے سے آپ نے یہ پوچھا ہے کہ نعت کا مقام ان لوگوں نے اپنایا ہے. اعظم چشتی صاحب نے، محمد علی ظہوری صاحب نے، حاجی نور صابری صاحب علیہ رحمت نے، اور واقعی صدارتی ایوارڈ یافتہ ہیں آپ. اور الحمدللہ تو نعت کا بہت بڑا مقام ہے، پڑھنا بہت بڑا مقام. ارشد مہری صاحب، ماشاءاللہ آپ نے ساری زندگی گزار دی نعت خوانی میں. تو آج کی جو نوجوان نسل ہے، جو نعت خواں، خاص طور پہ میں ان کے لیے آپ کو ایک سوال پوچھنا چاہوں گا کہ آپ ان کو بتائیں کہ نعت خواں کیسے بنتا ہے، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے. آج کے جو نعت خواں ہیں وہ سٹیج پر آتے ہیں، نعت پڑھتے ہیں، تو آپ تھوڑا سا بتائیں گے میرے نوجوان جو یہ پروگرام آپ کا دیکھ رہی ہے؟ مجھے بابا بلے شاہ علیہ رحمت کا شعر یاد آ گیا. آپ نے یہ جو سوال کیا کہ نعت خانوں کو آپ بتائیں، تو یہ تو حالات ایسے ہیں کہ سچ آکھاں دے بھامڑ مچدا ہے، جھوٹ آکھاں دا کچھ نہیں بچدا ہے، گلاں دوواں پیاں تو ڈردا ہے. نعت کے حوالے سے آپ پوچھ رہے ہیں بھئی، جو آج کل یہ نعت خوانی نوجوان پڑھ رہے ہیں، تو سب سے پہلے یہ ہے کہ باعمل ہونا ضروری ہے. کہ ہم نعت پڑھتے ہیں، باوضو ہونا ضروری ہے. اس کو ذریعہ معاش نہ بنایا جائے، اس کو روزی نہ بنائی جائے، اس کو ثواب کی نیت سے پڑھا جائے. یاد ہے ہمیں شجاباد میں، اسی شجاباد شہر کی بات کر رہا ہوں، میں بھی شجاباد کا ہوں. تو ہمارے یہاں شجاباد شہر میں ملتانی دروازے کے اندر کوئی بیلے وغیرہ پیسے نہیں ہوتے تھے، بلکہ ایک مٹھائی دی جاتی تھی، وہ بیل ہوتی تھی ان کی. تو اس حوالے سے میں کہہ رہا ہوں کہ نعت خوانی کا مقام جو ہے بہت بڑا ہے. تو میں وہی بات کہوں گا کہ باعمل ہونا چاہیے، باوضو ہونا چاہیے، اور اس کو ذریعہ معاش نہ بنائے. اور کلام، میری گزارش ہے کہ کلام صوفیہ لوگوں کا پڑھیں، ان کو سمجھیں. جیسے پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہیں، اعلیٰ حضرت فاضل بلیلوی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، مولانا جامی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہیں، بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ ہیں. تو ان شاعر و کرام کا پڑھیں اور ان سے فیض حاصل کریں. ارشد مہری صاحب، پروگرام تو چلتا رہے گا، آپ سے ماشاءاللہ کلام بھی سنا، بات چیت بھی ہوگی آپ کے مستقبل حوالے سے. تو میرے ناظرین کو آپ آخری کون سا کلام سنائیں گے؟ میں سب سے پہلے جو جہاں سے میں نے سٹارٹ کیا تھا، جہاں سے میں فرسٹ آتا رہا پنجاب کے لیول پر، بلکہ میں گھوڑا گلی مری تک میں فرسٹ آیا ہوں الحمدللہ.
जो नात मैंने पढ़ी है वो मैं इंशाल्लाह आपको सुनाता हूँ। आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी का कलाम मैं पेश करता हूँ। जी नाज़रीन, अरशद मेहरवी साहब आपको कलाम सुनाएंगे। कह रहे हैं कि ये वो कलाम है जो मैंने हमेशा टॉप किया था, शुएब अब्बास से फिर मर्री तक गया था। तो नाज़रीन, आप खुशकिस्मत है कि अरशद मेहरवी साहब ने आज हमें टाइम दिया, हम इनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। तो नाज़रीन, अगर आपको नात अच्छी लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने शेयर भी करना है, हमारे चैनल कदीर शुएब यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, और अरशद मेहरवी साहब की जो पैगाम है नौजवानों के लिए, इनकी जो खूबसूरत आवाज़ है, इसको अपने दूसरे लोगों को भी शेयर करना है। जी मैं कदीर भाई आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। सबसे पहले आपने दावत पे बुलाया है, अल्लाह ताला आपकी ये काविश कबूल फरमाए, और ये ज़रिया निजात है, ये रज़ाए इलाही है। तो मैं चंद अशार आला हज़रत के पेश करूँगा। हाँ, ज़मीन ओ ज़मान तुम्हारे लिए मकीनो मकान, तुम्हारे लिए चुनीनो चुना, तुम्हारे लिए बने दो जहां, तुम्हारे लिए दहन में ज़ुबान, तुम्हारे लिए बदन में है जान, तुम्हारे लिए हम आए यहाँ, तुम्हारे लिए उठें भी वहाँ, तुम्हारे लिए इसालत कुल इमामत कुल सयादत कुल अमारत कुल हकूमत कुल विलायत कुल खुदा के यहाँ, तुम्हारे लिए सबा वो चले के बाग फले, वो फूल खिले के दिन हूँ भले, लिवा के तले सना में खुले रज़ा की ज़ुबान, तुम्हारे लिए। माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। इतनी प्यारी आवाज़ अरशद मेहरवी साहब, आप पहले कहाँ थे? नाज़रीन, अरशद मेहरवी साहब का शुजाबाद में ही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं आपसे वही कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला निस्बत सच्ची अता फरमाए, आमीन आमीन, निस्बत भी अच्छी अता फरमाए, और बाअमल नात खान अल्लाह ताला हमें बनाए। बेशक और कोशिश किया करें इसको सवाब की नीयत से पढ़ें, बेशक, इसको अपना एक रोज़ी भी कोशिश करें, अल्लाह ताला दे रहा है और देता रहेगा। अल्लाह पाक देता है। तो बाकी इसको ज़रिया माश आप बनाएं, ना बनाएं, इसको ज़रिया माश ना बनाएं, इसको नात को इबादत समझकर आप पढ़ें। तो ये सबसे मेरा ज़हन के मुताबिक ये बहुत बड़ी इबादत है। नात सरकार का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करना कोई आम बात नहीं। अल्लाह पाक ख़ुद भी फरमा रहे हैं कि मैं भी दरूद पढ़ता हूँ, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे अम्बिया अलैहिस्सलाम भी दरूद पढ़ते हैं, मेरे फरिश्ते भी दरूद पढ़ते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो माह रबीउल अव्वल की मुनासबत में आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और आपका शुक्रिया मेहरबानी। जी नाज़रीन, ये थे हमारे साथ अरशद मेहरवी साहब, जो बहुत प्यारी बातें बता रहे थे कि नात खां के लिए बाअमल बावज़ू, और सबसे बड़ी जो बात है कि इश्क, जब दिल में इश्क होगा तो सच्ची हकीकत ये
جو انسان عشق کے ساتھ لگن کے ساتھ کام کرتا ہے تو اللہ بھی اس میں برکت ڈالتا ہے۔ ارشد میری صاحب نے بڑی پیاری بات کی ہے کہ جب آپ نعت پڑھنے کے لیے جائیں راہ نجات کے لیے اور ثواب کی نیت سے جائیں، رازق تو میرا رب ہے وہ رزق دے دیتا ہے۔ جی ناظرین، اگر ہمارا پروگرام آپ کو اچھا لگے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو شیئر بھی کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ اور آج ہمارے جو مہمان ارشد مہروی صاحب ہیں، آپ کو ان سے کوئی سوال کرنا ہو تو نیچے آپ کمنٹس بھی دے سکتے ہیں، تو ارشد مہروی صاحب اس کا جواب بھی آپ کو دیں گے۔ تو میں اجازت چاہوں گا اپنے کیمرہ مین اجازت مجان کے ساتھ۔ قدیر شہبازی ٹی وی چاہے گا اجازت، اللہ سونے دی امان۔